अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? बढ़िया होंगे। आज हम हुजूर मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का न्यू बयान सुनने जा रहे हैं। इंशाअल्लाह दिल से वीडियो सुनना, ईमान ताज़ा हो जाएगा। आज की वीडियो हम शुरू करते हैं, देखते हैं आप वीडियो। एक तरफ दरिंदे नाच रहे हैं, कूद रहे हैं, तुम्हारी तबाही के प्लान बना चुके हैं और मुनज़्ज़म तरीके से तुम्हारे आ रहे हैं। वो भेड़िए जो तुम्हारे साथ कभी बात करने की औकात नहीं रखते, लेकिन आज वो तुम्हारी जेनोसाइड, नस्ल कुशी के मंसूबे बना रहे हैं। इसकी वजह यह है कि तुम्हें कुछ फर्क नहीं पड़ता। वो तमाम मंसूबे बना रहे हैं, लेकिन हमारे दरमियान किन मसाइल पर फोकस किया जा रहा है, हम किन मसाइल से उलझे हुए हैं। हमारे यहाँ तो छोटे छोटे मसाइल हैं। मस्जिद का सदर बन गया, कोई सेक्रेटरी बन गया, इसी में उसकी जिंदगी है और इन्हीं इख्तिलाफात में मोहल्लों में आग लगी हुई है। एक बात याद रखो मेरे अजीजों, इन छोटे मसाइल पर जितने उलमा भी उलझे हुए हैं, मैं किसी को खास तौर पर निशाने तनकीद नहीं बना रहा, लेकिन ये मैं जरूर कहता हूं कि मसाइल आप ही इस्लाह करेंगे, उलमा ही इस्लाह करेंगे। जिन चीजों में बेतरतीबी आप ही सही करेंगे, लेकिन हर तरतीब देने का एक वक्त होता है। किस वक्त क्या करना चाहिए। जामिया अशरफिया मुबारकपुर में हमारे एक उस्ताद थे और फरमाया करते, वो बहुत अच्छा मुहावरा था। कहते कि बेटा, जिंदगी में ताज महल नहीं देखे तो कोई बात नहीं, मौका महल जरूर देखना। ये बहुत जरूरी चीज है। और आदमी बेमौका बेमहल की किसी भी चीज पर अपनी जिंदगी और अपनी एनर्जी खर्चा करता रह जाए तो ऐसे शख्स को बेसूद कहा जाता है, बेफायदा कहा जाता है। मुझे बताओ, आज हम लोगों को किस चीज के लिए माथा जोड़कर बैठना चाहिए? ये मॉब लिंचिंग के मुतालिक या हमारी बच्चियों के मुर्तद होने के खिलाफ? हमें इन मसाइल से यहां हिंदुस्तान में हम जूझ रहे हैं। और आपको पता है, बाज़ाब्ता आईटी सेल बना करके गुंडे खरीदे हुए मुसलमान लड़कियों के मुतालिक एक ऐप बनाते हैं और उसमें मुसलमान बच्चियों के नाम और उसके साथ उनके रेट लगाए जाते हैं कि फला औरत का ये रेट है, फला औरत का ये रेट है। ये सब ये ऐप डाल करके तुम्हारी जिल्लत नहीं है तो और क्या है। इन मसाइल को देख करके मैं इमाम गजाली की वो बात याद आती है। आपने फरमाया था, जब उम्मत रसूलुल्लाह की तौहीन पर खामोश हो जाए तो चंद दिन वो इंतजार करे, उनकी माँ और बहनों को बाजारों में नीलाम किया जाएगा, वो कुछ न कर सकेंगे, वो कुछ न कर सकेंगे। हम देख रहे हैं ये हालात। अजीजाने गिरामी वक़ात, दिल छलनी छलनी हो जाता है। जिन मसाइल पर हमें फोकस करना चाहिए वो छोड़ करके हम किन मसाइल में उलझे हैं। बेमौका बेमहल कुछ लोगों की बातें और इख्तिलाफात तो इस कदर शदीद बढ़ते चले जा रहे हैं। सोशल मीडिया आज मुनाजरे का अड्डा है। उलमा से भी मैं अर्ज गुजार हूं इस्लाह मुआशरा के लिए, आप उन मसाइल पर जरूर गुफ्तगू करें तन्हाई में जिन मसाइल में आपको तसल्ली नहीं, तशफ़ी नहीं, लेकिन आज उम्मत को कोई रास्ता देखने वाला कोई नजर ही नहीं आता। ये जिस तरह से जूझ रहे हैं मसाइल से, इनका हल क्या है? अजीज़ान गिरामी वक़ात, सालों पहले की बात मैं आपको बता रहा हूं। हुजूर मुजाहिद मिल्लत अल्लामा हबीबुर रहमान साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह, ये हकीकत में नाम के साथ इस्म व मुसम्मा थे, मुजाहिद मिल्लत थे। उनके दौर में जब ये जुल्म बढ़ता जा रहा था और इमरजेंसी के हालात भी आए थे, उस वक्त उन्होंने ये फरमाया कि मैं उम्मत को देख रहा हूं इस कदर हालात में परेशान है और इनके लिए एक जगह बैठने को भी हमारे पास फुर्सत नहीं रह गई। उस जमाने की बात कर तो कहते हैं कि मैं चाहता हूं कि अकेला चला जाऊं सदर जमहूरिया के पास, या बाहर बैठ करके मैं धरना दे दूं अकेला। तो आपसे किसी ने कहा आप अकेले जाकर क्या करेंगे? तो कहा कि वहां जाकर के कहूंगा कि आज तो हमारी हालत यही है कि साथी साथी कह के पुकारूं, साथी हो तो जवाब आए।
پھر جھنجلا کر سر دے پٹ کھونچر لے مولا والی. آج انہی حالات کے ہم شکار ہو گئے. عزیزان گرام وقار، میں آپ کو جھنجھوڑتے ہوئے اس بات کا سوال کرتا ہوں، تم اس رسول پاک کی امت ہو جس رسول پاک کی امت کے لیے قرآن کہتا ہے کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم انسانوں میں سب سے بہترین امت ہو، سب سے بہترین امت ہو. یہ لقب کسی اور نے نہیں دیا، تمہارے خالق نے دیا ہے تمہیں، تمہارے رب نے تمہیں یہ لقب دیا، تم سب سے بہترین امت. لیکن دنیا تو آج ہمیں سب سے برا کہہ رہی ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ رحمان نے ہمیں جو سب سے اچھی امت کہا، اس کی وجہ کیا تھی؟ تأمرون بالمعروف، تم لوگوں کو اچھائی کی بات کرتے ہو. وتنہون عن المنکر، برائیاں دیکھتے ہو تو روک دیتے ہو. وتؤمنون باللہ، اور اللہ پر غیب سے ایمان لاتے ہو، بنا دیکھے اللہ پر ایمان لاتے ہو. یہ تین عادتیں تمہارے اندر ہیں، اس لیے تم سب سے بہترین امت ہو. اب آپ اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھیں، کیا وہ تین عادتیں اب بھی میرے اندر ہیں یا نہیں؟ میرا مولا تو فرما رہا ہے تم سب سے بہترین امت ہو. کنتم خیر امت اخرجت للناس، کس لیے بہترین امت ہو؟ تأمرون بالمعروف، اچھائی کا حکم دیتے ہو. تنہون عن المنکر، برائیوں سے روکتے ہو. تؤمنون باللہ، اور اللہ پر ایمان لاتے ہو. کیا یہ تینوں چیزیں ہیں تمہارے اندر آج یا نہیں؟ عزیزان گرامی وقار، اچھائیوں کی طرف بلانا کب کے بند کر دیا ہم نے، اور برائیوں سے روکنا یہ بھی ختم ہو گیا. ہمارے گلی محلوں میں آج اس قدر برائیاں پنپ رہی ہیں، اور لوگ آج ہم سے، ابھی کی بات ہے، جلسے میں آنے سے پہلے لوگ کہہ رہے ہیں یہاں کسی کو کچھ کہیں تو لڑائی پر آ جاتے ہیں، سب ایک دوسرے کے ہاتھا پائی پر آ جاتے ہیں اگر ان کو کسی برائی سے روک دیا جائے. اب آپ کو میں بتا دیتا ہوں، اگر برائیوں کو دیکھ کر خاموش بیٹھے رہ گئے تو تباہی آئے گی، عذاب آئے گا. جبرائیل امین علیہ السلام حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کیا، یا رسول اللہ، ایک بستی ایسی تھی جس پر اللہ نے عذاب نازل کیا، اور عذاب کا حکم جب دیا رب تعالیٰ نے کہ اے جبرائیل اس بستی کو اٹھاؤ اوپر اور نیچے کی طرف پلٹ دو. جبرائیل امین کہتے ہیں میں نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا، اے مولا اس پوری بستی میں تیرا ایک نیک بندہ بھی ہے، اس نے کوئی گناہ نہیں کیا، وہ ہمہ وقت تیری عبادت میں رہتا ہے. ہیں بستی والے بہت گنہگار، سب برائیوں میں مبتلا ہیں، لیکن وہ نیک بندہ بھی تو ہے اس بستی میں، اس کا کیا کریں؟ رب تعالیٰ کا حکم ہوا ہے جبرائیل اس کو بھی اسی عذاب میں گرفتار کرو. ہے نیک بندہ، عبادت گزار، لیکن جب بستی پر عذاب آ رہا ہے تو وہ بھی اس عذاب میں ہوگا. جبرائیل امین کہتے ہیں اللہ کے جلال کے آگے وجہ پوچھنے کی ہمت نہیں ہوئی، اس کا قصور کیا ہے؟ لیکن اللہ کا حکم تھا، عذاب آیا، بستی تہس نہس ہو گئی، ختم ہو گئی، اس کا نشان بھی ختم کر دیا گیا. سالہ سال بیت گئے تو جبرائیل امین عرض کرتے ہیں میں نے رب العالمین سے عرض کیا، مولا اس ایک بندے کا کیا جرم تھا؟ وہ تو تیرا نیکوکار بندہ تھا، وہ تو تیرا عبادت گزار بندہ تھا، وہ اگرچہ برے لوگوں کی بستی میں رہتا تھا، اس کا کیا قصور ہے؟ رب تعالیٰ نے فرمایا جبرائیل وہ نیک تو تھا، پرہیزگار تھا، لیکن اس کی آنکھوں کے سامنے برائیاں ہوتی تھی، وہ روزانہ دیکھتا تھا اور خاموش رہتا تھا. لہذا برائیاں دیکھ کر خاموش رہنے والے کا بھی وہی انجام ہے جو برائی کرنے والے کا انجام ہے. تنہون عن المنکر پہ اگر عمل کرنا چھوڑ دیا تو اور ایک خسارہ میں آپ کو بتاتا ہوں. بہت سارے لوگ آ کر کے ہم سے یہ کہہ رہے میں بڑی دور سے آیا ہوں میاں، آپ کے اس بھرگین میں آ کر میں آپ کو تنبیہ کروں کہ ڈی جے نہ بجاؤ، آپ کے ہاں میں آ کر کے یہ کہوں کہ شادیوں میں ناچ گانے نہ کرو. تم بھی تو مسلمان ہو، فریضہ تمہارے اوپر بھی ہے اصلاح کرنے کا، صرف مولویوں کے اوپر نہیں، صرف خطیبوں کے اوپر نہیں ہے. اصلاح، معاشرے کی اصلاح کرنے کا فریضہ ہر مومن کا ہے، ہر مسلمان کا ہے. آپ کسے ہو سکے تو اصلاح کرو، لیکن اس کے بھی طریقے میرے آقا نے فرمائے. آپ کس کیٹیگری میں آتے ہیں اپنے آپ کو ابھی شمار کر کے دیکھ لینا. میں 3 کیٹیگری گناتا ہوں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
मन रआ मिनकुम मुनकरन फलयुगय्यिरहु बियदिही वमन लम यस्तति' फबिलिसानिही वमन लम यस्तति' फबिक़ल्बिही वज़ालिका अज़अफ़ुल ईमान औ कमा क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिसने कोई बुराई को देखा, बेहयाई को देखा, तो उसे चाहिए कि हाथ से रोके। हाथ से नहीं रोक सकता तो जुबान से रोके, और जुबान से नहीं रोक सकता तो दिल में बुरा जाने। और हुजूर फरमाते हैं, ये दिल में बुरा जानना ईमान का सबसे कमजोर हिस्सा है। और मेरे ख्याल से अब सबके पास वही हिस्सा रह गया। इससे ईमान को भी नाप सकते हो आज हमारे अंदर ईमान कितना है। हाथ से रोकना तो ये हुक्काम का काम था, जुबान से रोकना तो आप सबके लिए भी था, लेकिन हमने ये सब चीजें बंद कर दी। कुरान में अल्लाह फरमाता, ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सू, छठा पारा यहीं से शुरू होता है। अल्लाह फरमाता है, किसी भी बुराई को अलल ऐलान कोई करता है तो अल्लाह हरगिज पसंद नहीं करता। आज हालात ये हैं। ये इस आयत के तहत मुफस्सिरीन फरमाते हैं, वो लोग अज़ाबे खुदाबंदी में गिरफ्तार होंगे जो तन्हाई में गुनाह करते हैं और दिन में आकर दोस्तों के सामने ठट्टा मारकर उस बुराई का बयान भी करते हैं। इस आयत की तफसीर में मुफस्सिरीन फरमाते हैं, वो लोग हैं उनको अल्लाह का अज़ाब आएगा। रात में किए हुए गुनाह का जिक्र करते हैं, ठट्टा मार मार करके। नौजवानों के यहाँ ये फैशन बनता चला जा रहा है, मैंने उस लड़की को छेड़ा है, इसने उस लड़की को छेड़ा है। इस बेहयाई का जिक्र तुम चार लोगों में करते हो। एक तो गुनाह किया, उसके बाद फिर इजहारे गुनाह किया, और इस पर अल्लाह तबारक व तआला का गजब है, अल्लाह का गजब है। अजीज़ान गिरामी वक़ार, इस उम्मत का अगर ये फरीज़ा खत्म हो गया तो फिर इस उम्मत का जो हुस्न था खैर उम्मत कहलाने का, वो भी खत्म हो जाएगा। खैर उम्मत का लक़ब आपको जो दिया गया है वो इसी वजह से दिया गया है कि तुम अच्छाइयों की बात करते हो। दावत तो देना बंद किया, लेकिन कम से कम बुराइयों से तो रोको।